मेरा दोस्त, आज की जो वीडियो है इसमें मैं दिखाता हूँ आपको सफ़ेद टेडी बकरियाँ और दिखाता हूँ दूसरे नंबर पे मक्खी चीनी बकरियाँ। मक्खी चीनी बकरियों की सिर्फ चुवाई हो रही है इस टाइम, दूध की चुवाई, वो भी आपको दिखाते हैं और बकरियाँ भी आपको दिखाते हैं। लेकिन असल वीडियो आज मैं दिखाता हूँ आपको सुपर बकरियाँ जो टेडी वाली हैं, सफ़ेद टेडी जो खड़े कान में होती हैं, एक नंबर क्वालिटी। जैसे आप मांगते हैं ना कि रियाज भाई एक नंबर क्वालिटी हो, तो एक नंबर क्वालिटी होगी इंशाल्लाह। तो मेरे भाई वीडियो मुकम्मल देखें, चलते हैं तो करीब आपको मैं दिखाता हूँ। तो दूसरे नंबर पे बकरियाँ एक नंबर हैं, बड़ी ज़बरदस्त क्वालिटी है। तो इंशाल्लाह दिल खुश होंगे। आप चल के मैं आपको दिखाता हूँ कि आज किस तरह ये बकरियाँ खड़ी हैं। बैक कैमरा ऑन करते हैं, आप देखें बैक कैमरे से, ये देखें अब बैक कैमरे से। तो बकरियों की जो असल क्वालिटी है वो आप लोग देखें कि बकरियां रखने से आपको ये भी इल्म होना चाहिए। ये देखें इधर से अंदर, और ये हमारे बाड़े हैं और यहाँ से अंदर पहुँच गए हैं। और ये हैं बकरियां, देखें कुछ की चुवाई हो चुकी है, अभी है भी अंधेरा, लेकिन बकरियां भी देखें तैयार बकरियां खड़ी हैं, दूध वाली खड़ी हैं। ये देखें, और ये चुवाई कर रहे हैं, ये दूध है, ये देखें इसी बकरी का ये दूध है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये पहले सुए वाली है बकरी, इसका जो चुवाई की है माशाल्लाह। और बाकी बकरे भी साथ खड़े हैं, बकरियां भी खड़ी हैं, कुछ प्रेग्नेंट हो चुकी हैं, कुछ जो है ना होने वाले हैं। बाकी आपको दिखाते हैं आज जो मसला, असल जो मेन जो हमारी ये बकरियां दिखानी थी वो ये दिखानी थी। इस बकरियों के साथ मेरे भाई आपको एक बात बताता चलूँ, कुछ दोस्त कहते हैं कि रियाज भाई हमें टेडी दिखा दें बरबरी जो रशियन क्रॉस में होती हैं। यार उठा इनको, ये सारी उठा के आपको दिखाते हैं। भाईजान टेडी में भी क्वालिटियाँ होती हैं, ये नहीं है कि हर टेडी एक जैसी होती है या टेडी बकरी का बस एक रेट होता है। आपके जहन में जो सवाल हैं उनके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखें मेरे दोस्त, ये देखें टेडी बकरियाँ, और ये देखें ये टेडी देखें, इनके चार चार बच्चे इसलिए देती हैं कि इनके देखें पेड़ देखें, ये दूसरे सूए में है ये। तो टेडी बकरी मेरे भाई 30,000 से लेकर टेडी बकरी 70-80 हज़ार रुपये तक सेल होती है, 60-70 हज़ार रुपये में सेल होती है, 80 में सेल होती है। और इस तरह नमक भी देखें, ये चाट रही हैं, ये नमक भी अपने बाड़े पे आपने इस तरह खड़ाना है, देखा है ना आपने। ये देखें ये खड़े हैं, ये बकरियां चाट रही हैं, तो इससे चरांद ज़्यादा करती हैं। तो ये देखें, और मेरे भाई ये बकरा भी खड़ा है। मैं आपको चला फिरा के ये दिखाता हूँ बकरियाँ। ये गुलाबी में है मेरे दोस्त, लेकिन ये देखें, और ये क्वालिटी देखें। ये बकरियां वो हैं जिनके बच्चे जो है ना तो बड़े टेढ़े बनते हैं, जो बिकते हैं, यानी कि भारी वेट वाले बनते हैं। ये देखें जिस तरह प्योर गुलाबी में माशाल्लाह, ये देखें दोस्तों, ये देखें यार खीर दे जाकर पर, ये देखें ये क्वालिटी है मेरे भाई। आज काफ़ी दोस्त फरमाइश कर रहे थे यार भाई आपने हमें दिखानी है टेडी बकरी। इस बकरी को देखें, इसका पेड़ ये 3 से 4 बच्चे देती है, हर सुबह में देगी, क्योंकि अभी दूसरा सुबह, पहले सुबह में इसने 3 बच्चे दिए और ये फिर भी इंशाल्लाह 3 से 4 बच्चे देगी। और मेरे भाई ये क्वालिटी जो मैं दिखा रहा हूँ आपको बकरियाँ, ये यंग बकरियाँ, पहला सुबह भी है दूसरा भी है। इसको देखें, इसको देखें, आपने ये चीज़ देखनी है मेरे भाई। मैली कुचली खड़ी है, वैसे इनको अगर नहला के वाइट हैं बिल्कुल, नहला के अगर इनकी वीडियो बनाते तो और इनकी लुक होती, लेकिन फिर जो माशाल्लाह अच्छी चीज़ अच्छी होती है वो देखने में भी पता चल जाता है। लेकिन मेरे भाई आज मैं जो बात कहने वाला हूँ आपको, आपने अगर बकरी ख़रीदनी है कोई भी नस्ल की, तो उससे पहले आप मुझसे रब्ता ज़रूर करें। कहीं से बकरी ख़रीदें, मैं आपको ये बताऊंगा मेरे भाई, ज़रूरी नहीं है कि मुझसे ख़रीदें। जो अच्छी बकरी होगी मैं आपको कहूँगा मेरे भाई ख़रीदारी करो। जो नए बंदे हैं उनको ये मैसेज दे रहा हूँ मेरे भाई, आप लोग अगर अच्छी बकरी ख़रीदते हो तो उसके जो है ना रेट अलग होते हैं। और आप लोग अगर टेडी आम ख़रीदना चाहते हो तो उसके रेट तो सिंपल से होते हैं, 25-28 हज़ार, 30 हज़ार। और हर बकरी हमारे पास मौजूद है। ये देखें ये बाहर जा रही हैं बकरियां, और ये वो बकरियां हैं, मैं बाहर निकल के इनको दिखाऊंगा आपको। ये बाड़े के अंदर अभी खड़ी थी, और इनके बारे में मैं आपको यार बाहर अकल है, इनके बारे में आपको मैं बता दूँ मेरे भाई। जो टेडी बकरी है वो किस इलाके में सही पाली जाती है, यानी किस इलाके में किस एरिया में सही पाली जाती है, वो पलती है पाकिस्तान के हर कोने कोने में टेडी बकरी। तो ये ब्रीड अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाई हम जो आपको दिखा रहे हैं, ये देखें यार, दिखा यार माशाल्लाह, ये देखें ये 4 बच्चे देने वाली ब्रीड है।
ہم ایسے بکریاں نہیں رکھتے کہ عام بکری رکھیں، 4 سے 5 بچے دینے والی ہم بریڈ اپنے پاس رکھتے ہیں۔ یہ وہ کوالٹی ہے جس کو آپ سینن بھی کہتے ہو۔ دیکھیں یہ میلے ابھی صفائی نہیں ہوئی ہے، ابھی تو جو ہے نا معاملہ چھٹی والا تھا نا۔ یہ دیکھیں بکریاں، یہ عام ٹیڈی نہیں ہے، آپ اس چیز کو جانتے ہیں۔ یہ عام ٹیڈی جو ہوتی ہے وہ چھوٹی سی ٹیڈی ہوتی ہے، عام ہوتی ہے، وہ اس کو لوگ 25 28 30 کی خریدتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ وہ بکریاں ہیں میرے بھائی جو لوگ آپ مجھے فرمائش کرتے ہو کہ ریاض بھائی ایسی ٹیڈی ہونی چاہیے، 4 بچے سے کم نہ دے اور فل ہیوی ہو اور رشین میں ہو، تو یہ وہ چیز ہے میرے بھائی۔ تو آج کی ویڈیو اسی طرح تھی، اور ان کا میں آپ کے ساتھ ریٹ شیئر کر دیتا ہوں، اور اس کے ساتھ جو مکھی چینی بکریاں باہر نکلی ہیں ان کا بھی ریٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، دکھا کے آپ کو دوبارہ آپ ویڈیو دیکھ لیں گے مکمل۔ اس کا ریٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ ان کا جو ریٹ ہے میرے بھائی فائنل آپ کو ملے گا، یہ ویسے تو مہنگی ہے، یہ آپ کو لگے گی 70,000 روپے میں، یہ 70,000 روپے میں ملے گی آپ کو۔ اس کے بارے میں جو دوست جانتے ہیں ٹیڈی کے بارے میں وہ مجھ سے رابطہ کریں، اور جو ٹائم پاس والے ہیں میرے بھائی وہ دور رہیں، ویڈیوز بھی نہ دیکھا کریں، کیونکہ آپ لوگوں کا ٹائم ضائع ہوتا ہے۔ آپ لوگ اس خیال میں ہوتا ہے کہ ہمیں 25 والی ٹیڈی چاہیے، تو یہ میرے بھائی اور ٹیڈی ہے، ٹھیک ہے نا، یہ ٹیڈی اور ہے، وہ 25 30 والی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا ریٹ 70,000 روپے ہے، اور جس دوست کو سمجھ آئے وہ میرے سے رابطہ کر سکتا ہے۔ نمبر آپ کو نظر آ رہے ہیں سکرین کے اوپر۔ اور باقی میرے بھائی میں آپ کو دوسری ٹیڈی دکھاتا ہوں، دوسری بکریاں جو مکھی چینی میں تھی، ٹھیک ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اور باقی دوسری بکریاں میں دکھاتا ہوں آپ کو جو مکھی چینی باہر نکلی ہیں، ان کا آپ کے ساتھ ریٹ شیئر کرتا ہوں، اور وہ بھی آپ دیکھ لیں۔ یہ دیکھیں بکری تھی تو میں نے اس کا ریٹ کتنا دیا آپ کو، 70,000 روپے دیا تھا یہ ٹیڈی کا۔ اب مکھی چینی بکریاں دیکھیں ذرا جو کھڑی ہیں، تو ان کا بھی آپ کے ساتھ میں ریٹ شیئر کر دیتا ہوں۔ لیکن یہ بکریاں اس بندے کو چاہیے ہوں گی جو بندہ ایک خاص شوقین ہوتا ہے میرے بھائی۔ آپ اس چیز کو دیکھیں، اس چیز کو دیکھیں کلر کے حساب سے، اور یہ بکرا کھڑا ہے، اور میرے بھائی اس بکری کو دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ کوئی ایسی بکریاں نہیں ہیں میرے بھائی، جیسے دیکھیں اس کے کان، یہ صرف اس لیے کاٹ جاتے ہیں کہ یہ بریڈ کم نہ ہو، قربانی پہ ذبح ان کو کوئی نہ کرے، اس لیے اس کو سامنے سے لگایا جاتا ہے نشان۔ یہ دیکھیں، اور باقی جو ہے نا دیکھیں میرے بھائی کوالٹی میں آپ کو ساری دکھاتا ہوں، تو انشاءاللہ آپ کے دل خوش ہوں گے۔ ہم یہ بکرا بھی دیکھیں، اس کو دیکھیں، یہ بریڈر کھڑا ہے، اوئے یہ دیکھیں، یہ بھی بریڈر ہے، دونوں بریڈر ہیں یہ، ٹھیک ہے، یہ دونوں بریڈر کھڑے ہیں۔ ہم 2 بریڈر اس لیے رکھتے ہیں کہ ایک بکری کو جب بریڈ کراس ہوتی ہے نا بکری، تو پھر وہ بچے 3 4 آپ سمجھ لیں گئے ہوں گے کہ ہم نے 2 بریڈر کیوں رکھے ہوئے ہیں۔ یہ ہمارا پہلے سے شروع سے دادا بابا سے یہ سلسلہ ہے کہ ہم اس طرح 2 بریڈر رکھتے ہیں۔ یہ بکریاں دیکھیں، ان کا 70,000 روپے ریٹ آپ کو دیا، اور ان بکریوں کا آپ کو بھی میرے بھائی جو ریٹ دے رہا ہوں وہ بھی 70,000 روپے میں ملے گا، ٹھیک ہے۔ یہ بکریاں بھی 70,000 کے حساب سے ملیں گی، اور جو ٹیڈی تھی وہ بھی 70,000 روپے ملیں گی۔ وہ آپ دیکھیں، اندازہ خود کریں، ٹیڈی چھوٹی ہوتی ہیں، یہ بڑی ہیں، لیکن ٹیڈی کا ریٹ الگ ہوتا ہے، یہ آپ دیکھ لیں ماشاءاللہ میرے بھائی۔ اور یہ بکری کو بریڈ کر لیا میں نے، ویڈیو ادھر کر لیا کیمرہ، کیونکہ خلاف ورزی ہوتی ہے، پالیسی کی نہیں ہوتی، دیکھیں میرے بھائی، ٹھیک ہے۔ باقی یہ بکریاں ان کا بھی 70,000 ریٹ دیا۔ آپ ہمارے ساتھ رہیں، ویڈیو دیکھا کریں اینڈ تک۔ یہ دیکھیں کوالٹی بڑی زبردست ہے، آپ کو یہ دکھا دی، انشاءاللہ آپ رابطہ کریں میرے بھائی۔ نمبر آپ کو نظر آ رہے ہیں، پیور مکھی چینی، پیور کلر، یہ دیکھیں ایک نمبر۔ اس سے جو شوقین ہیں، جس کو پتہ چلتا ہے میری ویڈیو، وہ دیکھا کریں میرے بھائی۔ نئے بندے کو اگر میری ویڈیو کے اوپر کوئی تھوڑا سا بھروسہ ہے تو وہ بھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں میرے بھائی، ٹھیک ہے۔ بسم اللہ ریاض بسم اللہ گوڈ فارم، ڈیرہ غازی خان، بائی پاس چوک، چنگی نمبر 5، ٹھیک ہے میرے بھائی، یہ آپ دیکھ لیں۔